अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। पाकिस्तान में जैसे आपने देखा कि रोज़ कोई ना कोई कहानी बनती रहती है। हर महीना दूसरे महीने से ज़्यादा वस्त होता है। और पाकिस्तान में जैसे आए दिन कुरान के ऊपर शहीद करना और उसके ऊपर कत्ल करना, जला देना, मार देना, ये वाक़यात हमारे यहाँ हर साल 2 साल बाद ज़रूर होते हैं। आखिर क्या वजह है, किन गुनाहों की सज़ा हमें मिल रही है? एक तो सबसे बड़ी वजह है कि कुरान जो है पूरी दुनिया की हदायत की किताब था और उसको एक मज़हब में कैद कर कर ये जुर्म तो हमने किया है। इस जुर्म की सज़ा तो हमें मिलेगी। जैसे मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन थे और हमने उनको रहमतुल मुस्लिमीन बना दिया। क्या इन गुनाहों की सज़ा हमारे नसीब में है और वो हमें मिल रही है? और उसके बावजूद हम ऐसी बक कौम है जो अजाब में भी है पर उसको पता नहीं है कि वो अजाब में है। पाकिस्तानी कौम का जो हाल है हर साल अगले साल से बुरा होता है और जो कुछ हम सोचते हैं उसके बिल्कुल टोटल बरक्स होता है। पाकिस्तानी चार्ट के थ्रू आज मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि पाकिस्तानी चार्ट क्या कहता है और मौजूदा हुकूमत जिसको लाया गया था क्या वो काम पूरा कर सकी है। क्या इस हुकूमत की मुद्दत जो है सितंबर का मंथ क्या कहता है, इसके ऊपर डिटेल के साथ चार्ट के थ्रू आपको बताता हूँ। आए चार्ट की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी चार्ट के ऊपर। अगर ये पाकिस्तानी चार्ट आपके सामने है, ये देख सकते हैं कि पाकिस्तानी चार्ट आपके बिल्कुल सामने है और इस वक्त मार्स और मून आप देखेंगे बाय बर्थ पाकिस्तान के चार्ट में 3rd हाउस में है और सन, मरकरी, वीनस आज जो है 3rd हाउस में है और वो जन्म के जुपिटर के साथ ट्राइंग में है और ट्रांजिट के सैटर्न के साथ भी वो ट्राइंग में है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखिएगा कि राहु और केतु के बिल्कुल एक्सेस, जिसे हम काल सर्प कहते हैं, कुछ उस तरह का सीन बना हुआ है। तो ये आपने देखा कि वारदात जो सवात में, आखिर पाकिस्तान में ऐसा क्यों होता है कि कुरान की हुर्मती हुई और पाकिस्तान में ही बार बार क्यों होता है कि अलग पता है कि पाकिस्तान में इसके ऊपर किसी को माफ़ नहीं किया जाता, लेकिन हर साल 2 साल के बाद ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। या ये की जाती है या करवाई जाती है, इसके ऊपर बहुत ही तफसील से गुफ्तगू करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान के चार्ट में एक चीज़ बहुत ज़्यादा है कि 4th हाउस जो है वो इमोशन से भरा हुआ ज़रूर होता है। 4th हाउस और 4th हाउस से अगर देखें तो ढेर सारे प्लैनेट बैठे हुए हैं जो कि मरकरी भी है, सैटर्न भी है, वीनस भी और सन भी है। डिग्री वाइज यहाँ पे सबसे ज़्यादा सन है और उसके बाद जो है डिग्री वाइज पे मरकरी 11 डिग्री से 53 दकीके पे बैठा हुआ है। तो पाकिस्तान में इस तरह के हालात या इस तरह के हालात ख़राब करने की हमेशा जो है कोशिश की गई है। अब मौजूदा हुकूमत, आरजी हुकूमत या जौन सी मर्जी हुकूमत कह लें, जैसे ये प्लैनेट ट्रांजिट में सितंबर के महीने में विर्गो में आएंगे जहाँ पे राहु केतु ट्रांजिट कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि शहबाज शरीफ से जो काम लेना था या ले चुके थे, तो शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो है अदम एतमाद या शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है वो तब्दील होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। अब ये 2 ही सूरतें हो सकती हैं। जिस सूरत में ये चीज़ पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर या तो तहरीक इंसाफ को अपनी सीटें वापस मिलेंगी, क्योंकि जो शहबाज शरीफ से काम लेने की कोशिश की गई या मौजूदा हुकूमत से, उसमें अभी तक नाकामी का जो है बहुत बड़ा सेहरा जो है वो अभी तो नाकामी नज़र आ रही है। उसमें कोई कामयाबी तो मिली नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा सेहरा जो है वो नौकरियों का है कि बाकियों को नौकरी आगे मिलती है या नहीं मिलती, क्योंकि आगे बहुत ज़्यादा कोशिश थी हुकूमत की, क्योंकि हुकूमत पब्लिक के ज़ोर, क्योंकि 4th हाउस पब्लिक का होता है, पब्लिक के ज़ोर पे तो ये हुकूमत तो नहीं आई। तो ज़ाहिर पता जिनके बलबूते पे आई थी उनके काम करने के लिए कुछ नौकरी दरकार थी, उनकी नौकरियां आगे बढ़ानी थी। और छठा घर वैसे भी नौकरी का होता है और यहीं पर जब प्लैनेट सारे आ जाएंगे तो ग्रेन भी लगेगा। तो अगस्त और सितंबर का महीना शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है, सितंबर जो है, मुझे नहीं लगता कि शहबाज शरीफ साहब सितंबर में पाकिस्तान के
جو نام نہاد وزیر اعظم ہیں وہ رہیں گے. اور یہ صورتحال جو ہے الیکشن کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ اگلے الیکشن جو ہے وہ ڈیمانڈ جو ہے وقت سے پہلے جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. موجودہ سیٹ اپ جو ہے جو بھی چاہے وہ عدلیہ کا ہے چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ہے، حالات ان کے کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ وینس کی دشا چل رہی ہے. وینس میں مرکری ہے اور مرکری میں جوپیٹر کی دشا ہے. جوپیٹر پاکستانی کنڈلی میں اگر ہم دیکھیں تو وہ آتما کارک اور مرکری جو ہے اس کنڈلی میں سب سے بڑا جو ہے میلیفک پلینٹ، اور وہ 4th ہاؤس میں بیٹھا اور اسی کی دشا جو ہے وہ چل رہی ہے. اور مرکری کی اگر دشا کو ہم غور سے دیکھیں تو مرکری کی دشا 16 نومبر 2022 سے شروع ہوئی تھی. یہ وہ ٹائم ہے جہاں سے پاکستان کا کہہ لیں کہ برے دن یا پاکستان میں جو سختیاں عوام کے اوپر، پاکستان میں فائنینشلی جو پرابلمس ہے وہ دیکھنے کو ملی، عوام کے اندر جو بے چینی ہے وہ دیکھنے کو ملی، پاکستان کا پوری دنیا میں کرٹیسائز ہونا اور پاکستانی حکومت اور عوام کا بیچ میں جو گیپ ہے وہ اتنا زیادہ بڑھ جانا اور عوام کے اوپر ظلم وہ بے انتہا ہوا. وینس اس کنڈلی میں ویسے بھی مارکیش کہلاتا ہے اور مرکری جو اس کنڈلی میں گاتی کارک پلینٹ ہے. تو یہ وہ ٹائم تھا جہاں پہ پاکستان نے بہت زیادہ مشکلات دیکھنے کو ملی یہاں پر، اور جو کہ بہت ہی ناقابل یقین حد تک یہاں پہ ظلم جو ہے وہ بڑھتا رہا. جوپیٹر کی دشا آنے سے جو کہ 7 نومبر 2024 کو جو ہے یہاں پر 11 جولائی 2024 سے شروع ہوئی ہے. ابھی راہو کی دشا چل رہی ہے، تو جہاں راہو کی دشا میں اور جوپیٹر جیسے ہی آئے گا یہاں پر تیسری دشا، تو جوپیٹر جو ہے 2nd ہاؤس میں اور 6ٹھے ہاؤس کو دیکھے گا. تو موجودہ گورنمنٹ کے لیے انتہائی مشکل ترین وقت ہوگا جہاں اس کا سروائیول کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں سمودائے اشٹ ورک تو یہاں پاکستان کے 38 لگن کے نمبر ہیں، اور جہاں پر 7th ہاؤس ہے وہاں پہ 20 نمبر ہیں. اور جہاں پاکستان کی پرابلمٹک ہے تو 27th ہے، اور جہاں پہ اس کو ڈیوائن ہیلپ یا کہیں سے سپورٹ ملنی ہے 25 پہ. یعنی کہ پاکستان کو موجودہ حالات جو ہے عوام کے لیے تو کہیں بھی سپورٹ نظر کہیں سے نہیں آتی، اور جب بھی آتی ہے پرابلمس ہی سے سامنے دیکھنے کو ملتی ہیں. اور پاکستانی پرابلم اتنی زیادہ ہیں کہ اسے سالو کرنے کے لیے آج تک کسی نے سوچا تک بھی نہیں ہے کہ اس کو کسی طرح حل کیا جائے یا اس کو بہتر کیا جائے. وہ اس طرح کی صورتحال آج تک کبھی پاکستان میں نظر نہیں آئی. جب سے وینس کی دشا شروع ہوئی ہے پاکستان میں 2007 سے، وہیں سے پاکستان کے جو ہے حالات بری طرح جو ہے متاثر ہوئے ہیں. 26 اکتوبر 2026 کو وینس کی دشا ختم ہوگی اور سن کی دشا شروع ہوگی. سن اپنے سے 12ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے، ترکون کا مالک ہو کر کیندر میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہاں کیندر کا مالک وینس بھی ہے، اور وہاں پر سیٹرن بھی جو ہے کیندر کا مالک ہے، اور مرکری جو کہ 6ٹھے اور تیسرے گھر کا مالک ہے اس کے ساتھ ہی بیٹھا ہے. تو سن کی دشا میں ڈیفینیٹ پاکستان 2026 میں ایک بہت بڑی چینج اور تبدیلی جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو ضرور مل سکتی ہے. پاکستانی چارٹ میں ہمیشہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو ٹرانزٹ میں اگر دیکھیں یہاں پہ ٹرانزٹ ہے، اگر ہم ٹرانزٹ کی بات کریں یہاں پر تو یہ ٹرانزٹ میں آپ دیکھیں گے تو ابھی لاہور میں بیٹھا ہوں تو لاہور کا ہی ٹرانزٹ میں دوں گا. تو یہ ٹرانزٹ ہے جمنائی میں، اس وقت لگن بھی جمنائی کا ہے، سوری لگن جمنائی کا نہیں ہے لیکن جمنائی میں سارے پلانٹ بیٹھے ہوئے ہیں. اس سے سیٹرن ٹرائنگ میں ہے. تو یہ جو بہت بڑے واقعات آپ نے دیکھے کہ مون کے ساتھ اپوزیشن بھی ہے، کیونکہ مون اس وقت سن کے بالکل اپوزٹ ہو کے بیٹھا ہوا ہے. یعنی کہ مون جو ہے 14 ڈگریز کا ہے، یعنی کہ فل مون ہے. اور جہاں پہ آپ نے دیکھا کہ مارس کے ساتھ بھی اور سیٹرن کے ساتھ جو ہے وہ سیکسٹائل ہے. سیکسٹائل تو حد نہیں آتی لیکن یہاں پر ٹرائنگ سیٹرن کے ساتھ سن اور وینس کی. تو یہ بڑے واقعات اور بڑی چیزیں، بڑے راز جو آپ کو سننے کو ملے، دیکھنے کو ملے، وہ یہی ٹائم سے کہ مون جوپیٹر سے 8ویں گھر میں تھا. یہ واقعہ ہر کل ہوئے، کل مون اسکارپیو میں تھا. مون اور جوپیٹر جب بھی ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کوئی نہ کوئی راز جو ہے وہ ضرور کھل کے باہر آتے ہیں. کے پی کے کی گورنمنٹ کی بات کریں تو وہ سوائے بڑکوں کے علاوہ یا بول بچن کے علاوہ یا سوائے باتوں کے علاوہ میرے حساب سے بھی لگتا ہے کوئی فزیکلی ایکشن انہوں نے نہیں لیا. بجلی کے لیے جیسے وہ رو رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں بجلی ہم پیدا کر رہے ہیں اور ہمیں بجلی سب سے زیادہ جو ہے لوڈ شیڈنگ ہمارے ہیں، اس کے لیے
लफ्ज़ों की जंग तो बहुत लड़ी की, लेकिन कोई फिजिकली कोई एक्शन हो तो ऐसा वहाँ पे होता हुआ कुछ भी नज़र नहीं आया। तो यहाँ पे सिर्फ यही है कि अपने राइट के लिए जितना वो लड़ना चाह रहे हैं और वो लड़ नहीं पा रहे या कुछ लड़ना चाह नहीं रहे, लेकिन वक्त और हालात बहुत तेज़ी के साथ बदल रहे हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तानी पीटीआई के चेयरमैन की, तो जैसे मैंने आपको पहले कहा, अक्टूबर से पहले, अपनी बर्थडे से पहले शायद वो हमारे और आपके बीच के अंदर हो, क्योंकि उससे पहले हुकूमत जो है वो जा चुकी होगी। मुझे दें इजाज़त, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।